हालेलुया सुना खुदाम की तारीफ हो। आज हमने खुदाम के जिंदा कलाम में से ये जो देखा है प्रोवर्ब्स उसका चैप्टर 10 और उसकी वर्स 21, बस वापस उसकी 21 आयत में हम खुदाम के जिंदा कलाम में से देखते हैं कि साधक के होंठ पुख्तों को गुजार पहुंचाते हैं लेकिन अहमक बेअक्ली से मरते हैं। इट मीन्स कि जो साधक है उसके मुंह से हमेशा भलाई की बातें निकलेंगी जो दूसरों के लिए फायदेमंद होंगी और हमेशा उसकी बातों में खुदावन ने ऐसी कुदरत रखी होगी कि जो दूसरों को उनके हालात में उठाने का बायस बनते हैं। आमीन। क्योंकि खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि तुम जमीन का नमक हो, तुम दुनिया के नूर हो। आमीन। खुदावन ने हमें नमक ठहराया है। नमक जो है, क्योंकि अगर हम एक फॉर एग्जाम्पल हम एक डिश बनाते हैं जिसमें हम सारे स्पाइस डाल देते हैं लेकिन हम नमक नहीं डालते तो उसमें कितना मजा आएगा उस डिश को खाने में, हमें तो बिल्कुल भी हमें अच्छी नहीं लगेगी। इसी तरह से जब हमारे अंदर से ये टेस्ट निकल जाता है, कलाम का नमक है हम निकल जाते, तो फिर हम क्या रह जाते हैं। और कलाम मुकद्दस में ये भी लिखा है कि अगर नमक अपना मजा खो दे तो उसको फिर क्या किया जाए, उसको बाहर फेंका जाता है और वो रोंदा जाता है। तो जब हमारे अंदर कलाम नहीं होता, खुदा की आवाज नहीं होती, तो हम भी लाइक नमक उस नमक की मानिद होते हैं जिस जो अपने अंदर टेस्ट नहीं रखता और उसका फिर क्या अंजाम होता है, इसको बाहर फेंका जाता है और वो रोंदा जाता है। सो हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस को पढ़ें, इसको समझें कि ये हमारे लिए क्या इस पे खुदावन ने पैगाम रखा है। तो कलाम मुकद्दस कहता है कि सादक के जो होंठ है बहुतों को गुजार पहुंचाते हैं, लेकिन क्योंकि वो दूसरे के लिए भलाई की बातें करते हैं, उनकी सिचुएशंस में, उनकी मुश्किल में वो ऐसी बात करेंगे खुदावन के कलाम से कि जो उनकी मुश्किल में से निकलने का वो सबब बन जाएगा। आमीन। और खुदावन और आयत नंबर 22 में है, खुदावंद ही की बरकत दौलत बख्शती है और उसके साथ दुख नहीं मिलाता। आमीन। खुदावंद ही की बरकत, जहाँ पर ही पर जोर दिया गया है, खुदावंद ही की बरकत, यानी कि जो खुदावंद हमें बरकत देता है दौलत के रूप में, उसमें वो दुख नहीं मिलाता। शरीर भी दौलत देते हैं। क्यों, कैसे? क्योंकि खुदा में यीशु मसीह को भी वो कहने लगे कि तू झुक कर मुझे सजदा कर तो ये सारी शान शौकत मैं तुझे दे दूंगा। और आज भी वो लोगों को बहुत से ऐसे कामों में उसने उलझाया और जहां से वो उनको अपनी तरफ से दौलत दे रहा है, लेकिन उसकी दौलत में हमेशा दुख शामिल रहता है। कैसे? खुदा जो हमें दौलत देते हैं उसमें हम पीसफुल रहते हैं, क्योंकि खुदा के कलाम मुकद्दस में लिखा है मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं। अब यहाँ पर वो गरीब की बात नहीं हो रही कि जिनके पास रुपया पैसा नहीं, यहाँ पर उन गरीबों की बात हो रही है जिनके पास रुपया पैसा सब कुछ है, मालो दौलत, लेकिन वो दिल के गरीब है। उनके अंदर शेखी नहीं, प्राउड नहीं और तकब्बुर नहीं, घुमंड नहीं। और जब शरीर किसी को दौलत देता है तो वो क्या करता है, वैसे ऐसे तकरीबात लोग करते हैं जिसमें शराब नोशी, नाच रंग होता है, ऊंची ऊंची आवाज में गाने गाए जा रहे थे, इर्द गिर्द के माहौल में डिस्टर्बेंस होती है। फिर वो लोग क्या करते हैं, वो पुलिस को फोन करते हैं, पुलिस आती है और उनके सबको वो उठा के ले जाती है। और क्या हुआ, इब्लीस ने जो दुख दिया और उन्होंने इस तरह से उसको इस्तेमाल किया तो वो उनके लिए दुख का सबब बन गया, क्योंकि वो उसको दुनिया की वजह से, इब्लीस ने जो उनको बरकत दी, दौलत दी, उसको वैसे ही इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन जब सादक को खुदा बरकत देता है तो कलाम मुकद्दस में लिखा है तेरा एक हाथ दे तो तेरे दूसरे हाथ को भी पता भी ना चले। और सादिक क्या करता है, जब खुदावंद उसको बरकत देता है दौलत के रूप में, तो वो क्या करता है, वो लोगों की भलाई के लिए काम करता है, वो खुदावंद की बादशाही की वुसअत के लिए उसको इस्तेमाल करता है। और वो जब इस्तेमाल करता है तो वो शेख ही नहीं मारता, वो तकब्बुर नहीं करता, वो दिखावा नहीं करता, बल्कि एक चुपके से वो मदद करता है और बाद में वो खुदावंद की हज़ूरी में शुक्रगुजारी करता है और खुदावंद इस बात से खुश होता है क्योंकि खुदावंद की बात को उसने माना, उसको अपनी जिंदगी में अप्लाई किया कि तेरा एक हाथ है और दूसरे को पता भी ना चले। आमीन। सो खुदावंद के कलाम में लिखा है कि खुदावंद ही की बरकत दौलत बख्शती है और उसके साथ दुख नहीं मिलाता। सो जो खुदावंद हमें बरकत देता है, दौलत देता है, उसमें वो दुख नहीं मिलाता, क्योंकि हम पीसफुल होते हैं, हम अमन में रहते हैं, हम हमेशा खुदावंद के शुक्रगुजार रहते हैं, हम तो कब्र नहीं करते, प्राउड नहीं करते और किसी किस्म की शेखी नहीं, दिखावा नहीं करते और पीसफुल रहते हैं। आमीन। आगे आयत नंबर 23 में है, अहमद के लिए शरारत खेल है
پر حکمت عقل مند کے لیے ہے۔ آمین۔ احمد کے لیے کیا ہے؟ شرارت کھیل ہے۔ وہ ہر وقت اپنے کردار سے، ان چیزوں سے اس چیز کو کھیل سمجھتا ہے، کہ چاہے کسی کی زندگی میں وہ کسی چھوٹی سی بات کر دے، اس کی زندگی میں کوئی مشکل آ رہی، پریشان، اس کو اس چیز سے کوئی سروکار نہیں، وہ صرف اپنے من کی خوشی کو پورا کرتا ہے۔ اس کے لیے جو شرارت ہے وہ کھیل بنی ہوئی ہے۔ لیکن کلام خدا کہتا ہے حکمت عقل مند کے لیے۔ سو کلام خدا ہمیں کہتا ہے جو جو ہم میچور ہوتے چلے جائیں، ہم ان چیزوں کو سیکھتے چلے جائیں، کیونکہ اگر ایک بھی بندہ خدا کو قبول کرتا ہے، ایک بھی بندہ خدا کے کلام سے اپنا دل لگاتا ہے، تو وہ صرف، بزرگ داؤد نبی کہتے ہیں میرا دل لبریز ہوتا ہے، تو اس کے اندر جو خدا پیس، اطمینان، سکون رکھتا ہے، وہ بہ کر دوسروں تک جاتا ہے، ان کی زندگیوں میں بھی پیس بن جاتا ہے۔ خدا یسوع مسیح جب اس زمین پر تھے تو انہوں نے اپنے قادر مطلق خدا نے جن کو برکت بخشی تھی، وہ معجزات کرتے تھے، وہ لوگوں کو کمفرٹ کرتے تھے۔ تو آج میرے عزیزو، ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم ایک دوسرے کے لیے اطمینان کا باعث ہیں یا بے چینی کا باعث بنے ہوئے ہیں؟ لیکن ہم اپنے سے نہیں کر سکتے۔ اگر ہم سوچیں کہ میں دوسرے کے لیے اچھا کروں، بٹ ہم نہیں کر سکتے۔ لیکن جب ہم خداوند سے کہیں گے کہ خداوند تو مجھے باعث سے برکت بنا، جب ہم اس کے قدموں میں بیٹھنا شروع کر دیں، کیونکہ ہم خداوند کے ہاتھ کی دستکاری ہیں، انہی نے ہمیں بنایا ہے اور وہی ہمیں ریپیئر کرتے ہیں۔ کیونکہ فار ایگزامپل اگر سیمسنگ کا فون ہے، آئی فون ہے، تو ان کو جن لوگوں نے اس کو بنایا ہے، وہی اس کو، اگر اس میں کوئی بھی خرابی کسی قسم کی آتی ہے، وہی اس کو ریپیئر کر سکتے ہیں، میں اور آپ نہیں کر سکتے۔ اسی طرح میں اور آپ خدا کے ہاتھ کے بنائے ہوئے انسان ہیں، اور جب ہمارے اندر دکھ، بیماری، مشکل، پریشانی آتے، حالات آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہیں، تو خداوند ہی ہمارے حالات کو کنٹرول میں کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آمین۔ جیسے مچھلی کے لیے ایک اصول ہے کہ وہ پانی میں رہے گی تو وہ خوش رہے گی، اور جب اس کو پانی میں سے نکالا جاتا ہے تو وہ تھوڑی دیر کے لیے اچھلتی ہے، کودتی ہے، تڑپتی ہے، اور الٹیمیٹلی وہ مر جاتی ہے۔ انسان بھی اسی لیے جب وہ خدا سے ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے، وہ دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے خوشی اس کو ملتی ہے، لیکن آخرکار وہ خوشی ہی، جب کہ ہم نے دیکھا کہ خداوند ہی کی برکت دولت بخشتے اور اس کے ساتھ دکھ نہیں ملاتا ہے۔ ابلیس جو میں خوشیاں دیتا ہے، دولت دیتا ہے، اس میں وہ ساتھ ہی دکھ بھی ملا دیتا ہے، کیونکہ وہ اپنے وے سے ہمیں استعمال کر رہے ہیں۔ لیکن جب ہم خداوند کے ساتھ چلتے ہیں، بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں، ہم انہی اصولوں کو اپنی زندگی اپلائی کرتے ہیں۔ خداوند کے کلام میں قدرت ہے بنانے کی اور ڈسٹرائی کرنے کی، کیونکہ خدا نے جب کہا کہ زمین بن جائے تو وہ بن گئی۔ آج جب ہم اپنے حالات میں، اپنی مشکلوں میں کلام کو بولیں گے، اس کے اطمینان کو، تسلی کو مانگیں گے، تو ڈیفینیٹلی ہماری زندگیوں میں اطمینان بھی آئے گا، تسلی بھی آئے گی، ہم اپنے بندنوں سے رہائی پائیں گے۔ ہاللیلویا۔ سو خداوند کا جو کلام تھا وہ ہمیں یہی سکھانا چاہتا ہے کہ ہم حکمت کو پالیں۔ ہم، اور حکمت کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح۔ جب ہم ان کے قدموں میں بیٹھنا شروع کر دیں گے تو وہ ہمیں اپنی حکمت سے بھریں گے، اپنی دانائی سے بھریں گے، اپنے اطمینان سے بھر دیں گے، اپنی تسلی سے بھر دیں گے۔ دنیا میں ہم جہاں کہیں بھی جاتے ہیں، ہمیں کوئی نہ کوئی چیز مل جاتی ہے۔ اگر ہم فار ایگزامپل اگر ہم کپڑے لینے اس دکان پر جائے تو وہ مل جاتے، جوتے کی دکان سے وہ مل جائے گی، گروسری کی دکان سے ہم اپنے کھانے پینے کی چیزیں لیں، لیکن اطمینان، تسلی، سکون، ہمارے مسائل کا حل جو ہے وہ خداوند کے قدموں میں ہے۔ سو آئے میرے عزیزو، ہم خداوند کے قدموں میں بیٹھیں اور اپنا دل خداوند کو دے کے اس کو اپنے اطمینان، اپنی تسلی سے بھر دے، اور ہمارے گھروں میں آ جاتا کہ تیرا اطمینان ہمارے گھرانوں پر چھا جائے۔ یوحنا کی انجیل میں خداوند نے لکھا ہے کہ تم مجھے کیوں خداوند خداوند کہتے جب میرے حکموں کو نہیں مانتے، لیکن جب تم میرے حکموں کو مانو گے، ان کو اپنی زندگی میں اپلائی کرو گے، تو میں اور باپ آئیں گے اور تمہارے ساتھ سکونت کریں گے۔ آمین۔ خوبصورت بات، آئیں گے اور تمہارے ساتھ سکونت کریں گے۔ جب ہم، جہاں پر خداوند سکونت کرے، کتنا پرسکون ماحول ہوگا۔ آج ہم اپنے عزیزوں کے لیے، اپنے لوڈ ونس کے لیے چاہتے ہیں کہ وہ ترقی کریں، وہ برکت پائیں، لیکن ہم خداوند کے پاس نہیں ان کے لیے جاتے۔ لیکن بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے پاس ان کی ریکویسٹ کو لے کر جائیں، جو بھی وہ کر رہے ہیں، خداوند تو ان کو برکت، تو ان کو دے کر اپنے گھرانوں کے لیے خداوند سے اطمینان، شادمانی اور مسیح کی محبت کو، حکمت اور دانائی کو مانگے۔ آمین۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ آمین۔